बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यू वाचिंग ऑफिशियल सादिया अफजाल यूट्यूब चैनल। पिछले 4 हफ्ते से हम देख रहे हैं कि अमेरिका में मौजूद ओवल ऑफिस तमाम दुनिया के मीडिया की और ख़बरों की जीनत बना हुआ है। वहाँ पर जो यूएस प्रेसिडेंट हैं वो मुख्तलिफ़ सरबराहान मुमलिकत से मुलाकातें करते हैं, वहीं पर फिर सहाफ़ियों से बातचीत भी होती है। और हमेशा हमने देखा है कि ओवल ऑफिस से बड़े खुशगवार किस्म के और स्माइल्स के साथ मनाज़र जो हैं वो दुनिया के सामने आते हैं, जब सहाफ़ियों के भी सवाल जवाब हो रहे होते हैं तब भी, और जब मुलाकात के भी विजुअल्स आते हैं, 1-on-1 मीटिंग हो या वफ्द के साथ मीटिंग हो तो भी। लेकिन पिछले हफ्ते जो मनाज़र हमने ओवल हाउस से देखे उसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया, और वो मुलाकात थी प्रेसिडेंट ट्रंप की और प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की की, यूक्रेनियन प्रेसिडेंट की। जो तल्ख़ कलामी देखी गई, जिस अंदाज़ में एक दूसरे से हमने मुख्तलिफ़ सख्त जुमलों का तबादला देखा, चाहे वो सहाफ़ियों के सामने था या फिर जब वाइस प्रेसिडेंट हैं जो यूएस के, उनकी बीच में एंट्री हुई और उन्होंने जो बात की उस वक्त था। अब माजरा क्या है? एक तो ऑब्वियसली जैसे हमने देखा ही है कि प्रेसिडेंट ट्रंप की हो या कोई और अमरीकी सदर हों कि प्रेस मीट से कोई ख़बर ना बने, ऐसा मुमकिन है नहीं। लेकिन प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की, यूक्रेनियन प्रेसिडेंट, अमेरिका में मौजूद थे। मादनियात के हवाले से उन्होंने एक वहाँ पर मुआहदा करना था। तल्ख़ी इतनी बढ़ गई कि वो मुआहदा किए बग़ैर जो है वो अमेरिका छोड़ के चले गए। माजरा क्या है कि हमने हमेशा से देखा है कि प्रेसिडेंट ट्रंप का एक सॉफ्ट स्टैंस रहा है रशियन प्रेसिडेंट पुतिन पे, और वहाँ पे इसी नर्म रवैये को जो व्लादिमीर पुतिन पे है प्रेसिडेंट ट्रंप का, इसको चैलेंज भी किया प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की ने, जो कि बात ट्रंप को अच्छी नहीं लगी, और उसके बाद वो एक जारहियत से भरपूर अंदाज में हमारे सामने आए। सहाफ़ियों के सवाल जवाब के दौरान भी एक दूसरे को जो बातें की गई, जिस तरीके से प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की ने कहा कि हम कोई यहाँ पर ताश नहीं खेल रहे हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा कि जी आपके कार्ड्स ख़त्म हो चुके हैं, वाइस प्रेसिडेंट JD वेंस ने जब एंट्री मारी तो जिसके बाद ऑब्वियसली अमरीकी अखबारात में अमरीकी एनालिस्ट की तरफ से उनको काफ़ी रद्द-ए-अमल का सामना भी करना पड़ रहा है। कोई कहते हैं कि ये JD वेंस की तरफ से एक एम्बुश था जो उस दिन ओवल हाउस में हुआ। किसी ने उनको अटैक डॉग का नाम दिया, किसी ने उनको एक ऐसे शख्स का नाम दिया कि जिसके बायस ये तमाम तर सूरत हाल बिगड़ी है, और तमाम का तमाम मलबा जो है वो वाइस प्रेसिडेंट वेंस पे डाला। उन्होंने कहा कि जी यूक्रेन को मानना पड़ेगा, बग़ैर अमरीकी सिक्योरिटी गारंटी के जो जंगबंदी का हम मुआहदा करते हैं वो मानना पड़ेगा, और जो कुछ अमरीका ने यूक्रेन के लिए अभी तक किया है उस पे यूक्रेन को अमरीका का शुक्रगुजार होना चाहिए। और आप जो है वो ऐसी बातें कर रहे हैं। ये लाइव मनाज़र जो हैं ये दुनिया भर की मीडिया स्क्रीन्स पर जा रहे थे, जब इसको लड़ाई कहिए, इसको एक क्लैश कहिए, जो मर्ज़ी इसको नाम दे लीजिए, लेकिन बड़े ही अनप्लेजेंट किस्म के ये मनाज़र थे। और एक जगह पे तो ऐसा हुआ कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने हाथ से प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की को पीछे धकेला। सो आई एम श्योर आप लोगों ने भी कभी ऐसे मनाज़र नहीं देखे होंगे ओवल हाउस से, ओवल ऑफिस से, जो कि हमें इससे पहले की मुलाकातों के अंदर भी नज़र नहीं आए। आते हैं, एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, एक दूसरे की तरफ देख के स्माइल करते हैं और उसके बाद चलते बनते हैं। प्रेस टॉक हो गई, अच्छी अच्छी बातें हो गई, कौन क्या करेगा, किस चीज़ पर हमारा इत्तफाक हुआ, इस किस्म की बातें होती हैं। इसके बाद यूक्रेनी सदर को कह दिया गया कि आप ओवल ऑफिस से तशरीफ़ ले जाएं, उनको रुखसत का कह दिया गया और वो चले गए। फिर क्या हुआ कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो सोशल मीडिया के ज़रिए एक पैगाम दिया, जो कि उनका ट्रूथ सोशल के नाम से एक प्लेटफॉर्म है, उस पे उन्होंने लिखा कि जो कुछ हुआ वो नहीं होना चाहिए था, और प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की जो हैं उनको अमेरिका की बेइज्जती इस तरीके से नहीं करनी चाहिए थी, और जब वो बातचीत के लिए तैयार हों, यूक्रेन में अमन के लिए असल में तैयार हों, तो वो वापस आ सकते हैं। यानी प्रेसिडेंट ट्रंप अपने मौक़िफ़ पर डटे हुए हैं कि अगर ये जंगबंदी नहीं हो रही है, रशिया और यूक्रेन के दरमियान सीज़ फायर नहीं हो रही है, तो उसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी जो है प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की पे आयद होती है। और प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की जो हैं वो प्रेसिडेंट ट्रंप को ब्लेम करते हैं कि अब आप हमारी मदद से पीछे हट रहे हैं, और आपका जो रवैया है रशियन प्रेसिडेंट पुतिन के लिए
وہ صحیح نہیں ہے, وہ قابل عمل یا قابل قبول نہیں ہے. وہ بہت ہی زیادہ نرم رویہ ہے ان پہ. انہوں نے بلکہ اس میں بھی کہا کہ تمام کی تمام ذمہ داری جو ہے وہ پریزیڈنٹ پوٹن پہ عائد ہوتی ہے, اور آپ جو ہیں یعنی پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ بہت زیادہ غیر ضروری بھروسہ یا اعتماد اس وقت پوٹن پہ دکھا رہے ہیں. اینی تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ اپنا پیغام دے دیا, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کا بہت ہی فیوریٹ چینل فاکس نیوز, اس پہ آلریڈی ایک طے شدہ انٹرویو تھا پریزیڈنٹ زیلنسکی کا. ہوتا ہے کہ جی کوئی کسی ملک کا سربراہ آتا ہے تو اس ملک کے میڈیا چینلز کی خواہش ہوتی ہے کہ میٹنگ ہو جائے, تمام معاملات طے پا جائیں تو ہم انٹرویو کریں, اور اسی طریقے سے ایک طے شدہ انٹرویو ان کا تھا فاکس نیوز پر. پریزیڈنٹ زیلنسکی جو ہیں وہ وہاں سے نکلے, فاکس نیوز پہ چلے گئے. فاکس نیوز پہ ان کا انٹرویو تھا, اور انہوں نے کہا کہ جناب میری تو یہ بالکل کوشش نہیں تھی کہ یہاں پر ایسی کوئی بات ہوتی, اور میرا نہیں خیال کہ ہم نے کچھ ایسا برا کیا ہے کہ جس پہ یہ سب کچھ ہوتا جو آج ہوا ہے. اور سب سے بڑھ کے یہ کہ صحافیوں کے سامنے یا میڈیا کے سامنے اس قسم کی تکرار نہیں ہونی چاہیے تھی. اب ٹرمپ اور زیلنسکی کے درمیان یہ جو تکرار ہوئی اس کو پورا میڈیا, پوری دنیا کا میڈیا, خاص طور سے یورپ میں بہت ہی فوکسڈ انداز میں دیکھا جا رہا تھا, بڑے غور سے اس کو دیکھا جا رہا تھا. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو کچھ بھی اوول آفس میں ہوا اس کے بعد پریزیڈنٹ زیلنسکی کو ایک ٹیلی فون کالز کا تانتا بن گیا. ایک لمبی لائن جو ہے وہ یورپی سربراہان کی لگ گئی پریزیڈنٹ زیلنسکی کے ساتھ. ہمدردی کا اور یکجہتی کا انہوں نے اظہار کرنا شروع کر دیا. جیسے ہی وہ وہاں سے نکلے, اوبیسلی لائیو کوریج تھی تو اس کے بعد کالز آنا شروع ہو گئیں. اچھا, اس میں بتاؤں کہ سب سے پہلے جو برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے یوکرینی صدر کو فون کیا اور اپنی بھرپور حمایت کا انہوں نے اعلان کرایا. اسی طریقے سے اٹلی کی وزیر اعظم ہیں جورجیا میلونی, انہوں نے پیغام دیا کہ یوکرین کے معاملے پر فوری طور پہ امریکہ کی, یورپی الائز کی ایک میٹنگ ہونی چاہیے, فوری طور پہ سربراہی اجلاس طلب کرنے کی ضرورت ہے اس وقت. یوکرینی صدر جو ہیں امریکہ سے نکلتے ہیں اور پھر وہ برطانیہ چلے جاتے ہیں. برطانیہ میں ان کی کیئر سٹارمر سے ملاقات ہوتی ہے, اور کیئر سٹارمر نے صرف لفظی ہی باتیں نہیں کیاں, حمایت نہیں ان کو شو کروائی, بلکہ جو روس کے منجمد کیے گئے ایسٹس تھے, اثاثے تھے, اس میں سے $2.8 بلین قرض فراہم کرنے کی بھی یقین دہانی کرا دی. پھر کیا ہوتا ہے کہ برطانوی وزیر اعظم سے ملاقات کے بعد یورپی سربراہوں کی خاص جو میٹنگ تھی یا سمٹ تھی اس میں شرکت کرتے ہیں پریزیڈنٹ زیلنسکی. اور ادھر بھی ہم نے دیکھا کہ سب نے کہا کہ ہم بھرپور, چاہے وہ ملٹری ایڈ ہے, چاہے وہ کوئی اور ضرورت ہے یوکرین کی رشیا سے لڑنے کے لیے, تو ہم وہ پوری کریں گے. فرینچ پریزیڈنٹ ایمانوئل میکرون کا ایک بیان جو ہے وہ یوکرین کی سپورٹ میں, انہوں نے ٹرمپ کو تنقید کی. ابھی ریسنٹلی ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ فرینچ پریزیڈنٹ کی بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ملاقات ہوئی ہے. انہوں نے کہا اٹ از پوٹن ناٹ زیلنسکی ہو پلیز ورلڈ وار, کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے زیلنسکی پہ یہ الزام لگایا تھا کہ یہ جو ہیں ایک نئی جنگ کے جو ہیں وہ درپے ہیں, اور ان کا جو رویہ ہے وہ سیز فائر نہیں ہونے دے رہا ہے. اب روس یوکرین جنگ کی جو اینڈ گیم ہے وہ اس وقت ڈیڈ لاک کا شکار ہے. اب اینڈ گیم پہ اوبیسلی مغربی ممالک یا امریکہ کے ویسٹرن الائز جو ہیں اتفاق نہیں کرتے ہیں, ان کی مدد کے بغیر یہ اوبیسلی معاملہ رکنے والا نہیں ہے. لیکن اس میں اس سے بھی بڑھ کے بات یہ ہے کہ اگر پورے کا پورا یورپ جو ہے وہ یوکرین کا ساتھ دیتا بھی ہے, ان کو پیسے بھی دیتا ہے یوکرین کو, ان کو تمام تر ملٹری سپورٹ بھی دیتا ہے, اس کے باوجود بھی امریکہ کی مدد کے بغیر, اگر جب تک امریکہ سپورٹ نہیں کرتا یوکرین کو, تو یہ جنگ جاری رکھنا بہت مشکل ہو جائے گا. اور اگر جنگ جاری رہتی بھی ہے تو یوکرین کے لیے اس جنگ کو جیتنا جو ہے وہ بہت مشکل ہو جائے گا, اور یہ مزید جنگ بڑھتی چلی جائے گی. اور اگر اس بار یہ جنگ پھیلی تو اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ جانی اور مالی نقصان پہلے کی نسبت بہت بہت زیادہ ہوگا. سو آج کے لیے اتنا ہی. آنے والی ویڈیوز میں اوبیسلی مزید جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ضمن میں اس پہ بھی بات کرتے رہیں گے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.